बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। TMMCQ 6 वीडियो सीरीज़ पार्ट 4 में गुलरहमान शरानी आपको खुशामदीद कहते हैं। इस पोर्शन का सबसे पहला सवाल है, पोस्टर कलर शेल नॉट बी क्रिस्टल एंड क्लियर। पोस्टर कलर शफाफ या क्रिस्टल नहीं होता या फिर नहीं होना चाहिए बल्कि ठीक होना चाहिए। नंबर 2, द मेन कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पोस्टर कलर इज इट्स स्मूथनेस। पोस्टर कलर की बुनियादी खसूसियत उसकी हमवारी है, स्मूथनेस है। नंबर 3, स्केचबुक इज एन इनकम्प्लीट ड्राइंग। स्केचबुक एक नामुकम्मल तस्वीर होती है, एक नामुकम्मल ड्राइंग होती है, यानी ये बुक रफ के लिए इस्तेमाल होती है। नंबर 4, द बॉर्डर लाइन्स ऑफ ए थिंग इज कॉल्ड एन आउटलाइन। किसी चीज की सरहदी लकीरों को आउटलाइन कहा जाता है। नंबर 5, लिमिटेड ड्राइंग कैन बी डन विद अ फ्यू स्ट्रोक्स बाय एन। यहाँ पे आ जाएगा नन ऑफ दिस, क्योंकि ये क्वेश्चन इस तरह होना चाहिए, लिमिटेड ड्राइंग कैन बी डन विद अ फ्यू स्ट्रोक्स बाय एन एक्सपीरियंस्ड आर्टिस्ट। यानी एक माहिर फनकार चंद स्ट्रोक्स के जरिए महदूद ड्राइंग कर सकता है। जो फार्म, हरकत और जज्बात को कम से कम लकीरों से ज़ाहिर करने का हुनर जानता हो। नंबर 6, ऑब्जर्वेशन एंड जजमेंट इज द की टू एन आर्ट वर्क। मुशाहिदा और फैसला किसी फन पारे की कुंजी है। नंबर 7, एन आर्टिस्ट एक्सप्रेसेस द रियल थिंग्स थ्रू लाइन्स। एक फनकार हकीकत को लकीरों के जरिए जाहिर करता है। नंबर 8, डेकोरेटिव लाइन्स आर यूज्ड इन टाइल्स एंड टेक्सटाइल डिजाइनिंग। सजावटी लकीरें टाइल्स और टेक्सटाइल डिजाइनिंग में इस्तेमाल होती है। नंबर 9, नो रिलीफ आर द पिक्चर्स काइंड ऑन ए काइंड्स। नो रिलीफ वो तस्वीर है जो सिक्कों पर कंधा की जाती है, कशीदा की जाती है। नंबर 10, वाइट कलर इज मेड फ्रॉम द वेव्स ऑफ वेरियस कलर्स। सफ़ेद रंग मुख्तलिफ रंगों की लहरों से बनता है या बनाया जाता है। नंबर 11, ह्यू इज द पार्टिकुलर नेम ऑफ ए कलर। ह्यू किसी रंग का मखसूस नाम होता है। नंबर 12, टेक्सचर हैज 2 टाइप्स। टेक्सचर की 2 अक़साम होती है। नंबर 13, रियल स्पेस कैन बी फाउंड इन 3-डायमेंशनल आर्ट। हकीकी जगह 3D आर्ट में पाई जाती है। नंबर 14, पर्सपेक्टिव आर्ट इज फॉर प्रोवाइडिंग द डेप्थ ऑफ एन आर्ट पीस। इस वर्ड को आप डेप्थ नहीं कह सकते बल्कि डेप्थ ही प्रोनाउंस होता है। कहते हैं पर्सपेक्टिव आर्ट का मकसद किसी फनपारे में गहराई फराहम करना होता है। नंबर 15, एरियल पर्सपेक्टिव शोज द नियर थिंग्स डीप एंड डार्क। एरियल पर्सपेक्टिव में करीबी अशिया गहरी और स्याह दिखाई देती है। नंबर 16, द आर्ट कंपोनेंट्स रूल्स इन अ स्पेसिफिक एंड टू द पॉइंट वे इज कॉल्ड कंपोजिशन। आर्ट के अज्जा को मखसूस और वाज़ेह अंदाज में पेश करने को कंपोजिशन कहते हैं। नंबर 17, बैलेंस मीन्स टू हैव अ फर्मनेस इन एन आर्ट पीस। यानी बैलेंस का मतलब है आर्ट पीस में फर्मनेस, साफ सफाई। नंबर 18, इन एंड नॉन बैलेंस्ड आर्ट द 2 साइड्स आर नॉट इक्वल। गैर मुतवाज़न आर्ट में दोनों तरफ बराबर नहीं होते। नंबर 19, कंपोजिशन इज वन ऑफ द रूल ऑफ वैरायटी। कंपोजिशन तनु के असूल में से एक है। नंबर 20, रिदम मीन्स रिपीटेशन ऑफ एन एलिमेंट ऑफ आर्ट पीस। रिदम किसी फनपारे के आंसर की तकरार को कहते हैं, रिपीटेशन को कहते हैं। नंबर 21, विजुअल आर्ट हैज 3 कैरेक्टरिस्टिक्स। विजुअल आर्ट्स के 3 खसूसियात होते हैं। नंबर 22, ग्राफिक आर
Commercial art is the medium for public information. Graphical या commercial art public information का ज़रिया होता है. Number 23, calligraphy is the art of writing in a beautiful way. Calligraphy खूबसूरत अंदाज में लिखने का फ़न है. Number 24, the ancient letters were the symbols of different things, living and non-living things. قدیم حروف مختلف اشیاء جاندار اور بے جان کی علامتیں ہیں یا پھر علامات ہے. نمبر 25 ڈیزائن مینس ٹو پرووائڈ میسیج ان این اٹریکٹیو وے. ڈیزائن کا مطلب ہے پیغام کو خوبصورت انداز میں پہنچانا. نمبر 26 a poster must be clear, simple and in easy language. یعنی یہاں پہ آل آف دیز ہی کریکٹ ہے. کہتے ہیں پوسٹر صاف سادہ اور آسان زبان میں ہونا چاہیے. نمبر 27 فوٹو اینڈ پکچر از اے میڈیم آف ریکریشن ایکسپریشن اینڈ انٹریکشن بٹوین ہیومن بینگس. تصویر فوٹو تفریح اظہار اور انسانی رابطے کا ذریعہ ہے. نمبر 28 پوئٹری از دا تھرڈ برانچ آف لٹریچر. شاعری ادب کا تیسرا شاخ ہے. نمبر 29 رکن عالم ٹامب از سچویٹڈ ایٹ ملتان. رکن عالم کا مزار ملتان میں واقع ہے. درج ذیل میں ہم مزید اس طرح کے سوالات پڑھنے والے ہیں جو سوشل اسٹڈی یا پاک اسٹڈی کے حصے میں بھی آ سکتے ہیں، لہٰذا ذہن نشین کرتے جائیں. نمبر 30 شاہ رکن عالم ٹامب از آف شیخ رکن الدین ابو الفاتح. شاہ رکن عالم کا مزار شیخ رکن الدین فاتح کا ہے. نمبر 31 شاہ رکن عالم ٹامب ہیز 3 برانچ. شاہ رکن عالم کے مزار کی 3 شاخیں ہیں. نمبر 32 دی ہائٹ آف شاہ رکن عالم ٹامب از 100 فیٹ. شاہ رکن عالم کے مزار کی اونچائی 100 فیٹ ہے. 33 شاہی قلعہ is situated at نارتھ ویسٹرن سائڈ آف لاہور. شاہی قلعہ لاہور کے شمال مغرب جانب میں واقع ہے. نمبر 34 وزیر خان مسجد is situated at لاہور. مسجد وزیر خان لاہور میں واقع ہے. نمبر 35 فیصل ماسک کنسٹرکشن started in 1976. فیصل مسجد کی تعمیر 1976 میں شروع ہوئی. 36 فیصل ماسک کمپلیٹڈ ان 1986. فیصل مسجد کی تعمیر 1986 میں مکمل ہوئی، یعنی تعمیر میں 10 سال لگے. نمبر 37 فیصل ماسک ڈیزائن واز میڈ بائی ترک ڈیزائنرز. فیصل مسجد کا ڈیزائن ترک ڈیزائنرز نے بنایا تھا. نمبر 38 فیصل ماسک ہیز این ایریا آف 100 اسکوائر فیٹ. فیصل مسجد کا رقبہ 54,000 مربع فیٹ پر مشتمل ہے. 39 فیصل ماسک ہیز دا کیپیسٹی آف 10,000 persons. فیصل مسجد میں 10,000 افراد کی گنجائش ہے، یعنی بیک وقت 10,000 بندی اس میں آرام سے آ سکتے ہیں. نمبر 40 دی سپریم کورٹ بلڈنگ از سچویٹڈ ایٹ شاہراہ دستور ان اسلام آباد. سپریم کورٹ کی عمارت شاہراہ دستور اسلام آباد میں واقع ہے. نمبر 41 الحمرا آرٹ کونسل ڈیزائن بائی نائر علی داد ان 1970. الحمر آرٹ کونسل کا ڈیزائن نائر علی داد نے 1970 میں بنایا تھا. نمبر 42 الحمرا کونسل کنسٹرکشن واز ڈن ان 3 phases. الحمرا کونسل کی تعمیر 3 مراحل میں مکمل ہوئی تھی. نمبر 43 محمد علی جناح از سچویٹڈ. یہاں پہ ٹامب آنا چاہیے تھا لیکن شاید ان سے ٹامب لکھنا مس ہو گیا ہے، تو ہم یوں پڑھیں گے محمد علی جناح ٹامب is situated at کراچی.
محمد علی جناح کا مزار کراچی میں واقع ہے. ٹامب آف قائد اعظم is an area of 53 acres. قائد اعظم کے مزار کا رقبہ 53 ایکڑ ہے. نمبر 45 مینار پاکستان is situated at اقبال پارک لاہور. مینار پاکستان اقبال پارک لاہور میں واقع ہے. نمبر 46 مینار پاکستان فاؤنڈیشن واز لیڈ ڈاؤن آن 23 مارچ 1960. مینار پاکستان کی بنیاد 23 مارچ 1960 کو رکھا گیا. نمبر 47 مینار پاکستان ہائٹ از 60 میٹرز. مینار پاکستان کی اونچائی 60 میٹر ہے. 48 فیصل ماسک ہیز 4 میناریٹس. فیصل مسجد کے 4 مینار ہیں. نمبر 49 اسپیس وائز فیصل ماسک از 3rd لارجسٹ ماسک. رقبے کے لحاظ سے فیصل مسجد تیسری بڑی مسجد ہے. نمبر 50 جو ہمارا لاسٹ کوشچن ہے اس پورشن کا, دی ہائٹ آف فیصل ماسک میناریٹ از 260 فیٹ. فیصل مسجد کے مینار کی اونچائی 260 فیٹ ہے. پارٹ 5 تک اجازت دیجیے. شکریہ. اللہ حافظ.